बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के लिए, लाखों करोड़ों दुरूद पाक जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर, आपकी अस्हाब पर। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सफ़ीर इश्क। मैं हूँ आपका मेज़बान अबरार सरवर। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू, और अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थाम लो और तफ़र्रक़ा ना फैलाओ। नाज़रीन इकराम, हमेशा से ही मुसलमानों के दरमियान तफ़र्रक़ा फैलाने की ये कोशिश की जा रही है, और जो लोग फैला रहे हैं तफ़र्रक़ा वो इसमें बहुत हद तक, मैं तो कहता हूँ 100% वो कामयाब हैं। तफ़र्रक़ा कौन फैलाता है, उनके मकासद क्या हैं, वजह क्या है, आइए आज इस पे बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, आए तफ़र्रक़ा की जो फैक्ट्री है उसका जो चश्मदीद गवाह है, आज उसका वाक़या कोड करता हूँ मैं कि नवाब छितारी जो 1940 में उत्तर प्रदेश इंडिया में अंग्रेज़ हुकूमत की तरफ से गवर्नर रहा, और वो अंग्रेज़ हुकूमत का इतना वफ़ादार था कि जाते हुए वो इतनी नवाज़शात उसे दे के गए कि वो हमारी सोच से भी बढ़ के है। तो वो नवाब छितारी अपनी यादाश्तों में लिखता है कि मुझे सरकारी दौरे पे लंदन जाना पड़ा, तो वहाँ गया तो वहाँ पे मेरा एक अंग्रेज़ दोस्त था। उसने कहा कि नवाब साहब चलें, आपको एक जगह की सैर कराता हूँ कि उस जगह पे शायद ही हिंदुस्तानी कोई गया हो, आप पहले हिंदुस्तानी होंगे जो इस जगह की सैर करेंगे। कहते हैं कि मैं बड़ा मुश्ताक हुआ कि ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पे कोई भी हिंदुस्तानी पहली दफ़ा जाएगा। तो कहते हैं कि मैंने बोला ठीक है चलो। कहते हैं जी, उसने मुझसे पासपोर्ट मांगा कि वहाँ इजाज़त लेनी पड़ती है जाने के लिए। तो पासपोर्ट लिया उसने, इजाज़त ली। 2 दिन बाद का हमारा शेड्यूल तय हुआ वहाँ पे जाने का। तो जब सफ़र शुरू किया तो जंगल था साइडों पे, बहुत बड़ा कोई जंगल था, उसमें से कोई रास्ता जा रहा था। बड़ा लंबा सफ़र कर रहे थे। जाते हुए रास्ते में फिर मैंने पूछा कि हम जा कहाँ रहे हैं। तो उसने कहा नवाब साहब, अभी तो आपने पूछ लिया है, एक तो रास्ते में भी कोई सवाल नहीं करना और एक वहाँ पे भी कोई सवाल नहीं करना, वहाँ पे सिर्फ आपने देखना है, बोलना कुछ नहीं। अब नवाब साहब चल पड़े। तो काफ़ी लंबा सफ़र तय करने के बाद वो जंगल में मंगल के एक कुशादा मैदान नज़र आया। वहाँ पे एक बहुत ही प्यारी बिल्डिंग नज़र आई। उसके अंदर दाखिल हुए। जब दाखिल हुए तो जुब्बे कुब्बे पहने हुए, किसी ने दस्तार सजा रखी है, किसी ने टोपी सजा रखी है। तो वो अस्सलामु अलैकुम, कहीं पे हदीस का दरस, कहीं पे कुरान का दरस, कहीं पे फ़िक़्ह पढ़ाई जा रही है, कहीं पे हाथ सीने पे बांधने हैं, यहाँ हाथ नाफ पे बांधने हैं, इस पे मुनाजरा हो रहा है। इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़नी है या नहीं पढ़नी, इस पे मुनाजरे हो रहे हैं। हजूर नूर हैं या बशर हैं, इस पे मुनाजरे हो रहे हैं। तरावी 20 हैं या 8 हैं, इस पे मुनाजरे हो रहे हैं। गो के हर एक चीज़ पे वहाँ पे मुनाजरे हो रहे हैं। वो देख के हैरान कि ये क्या मामला है। उसने कहा अल्लाह के बंदे, ये जो आप इस्लामिक यूनिवर्सिटी, इतनी बड़ी इस्लामिक यूनिवर्सिटी चला रहे हो, वहाँ हज़ारों की तादाद में तलबा तालीम हासिल कर रहे थे। तो कहता है कि अल्लाह के बंदो, तुम ये इतना नेकी का काम इतना छुप छुपा के कर रहे हो, ये हम मुसलमानों को पता चल जाए, आपके पाँव धो धो के पिए, आप क्या कर रहे हो, इतना छुपा के बात काम कर रहे हो। तो उसने कहा नवाब साहब, आपको मैंने कहा था कि कोई सवाल नहीं करना, कोई बात नहीं करनी, सिर्फ देखना है। नवाब साहब कहते हैं नहीं जी, ये कैसे मैं ना बोलूँ यहाँ पे, ये तो ऐसा मामला है कि ये तो मुसलमानों के दिल के बहुत करीब है, वो तो आपको पीरों का दर्जा दें, आप बताएं ये क्या मामला है। उसने कहा फिर सुने नवाब साहब, ये जो जितने भी तालीम हासिल कर रहे हैं इनमें से कोई एक भी मुसलमान नहीं है, सारे यहूदी और ईसाई हैं। ये यहाँ से तालीम हासिल करके तो फिर आपकी मसाजिद में जाएंगे, वहाँ पे ये जाके आइमा कराम की ड्यूटी संभालेंगे, कुछ मुदर्रस लग जाएंगे। तो ये वहाँ पे जब अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे तो उसमें फिर ये फ़िरका वारियत फैलाएंगे।
کوئی کہے گا ہاتھ سینے پہ باندھنے ہیں، کوئی کہے گا نہیں جی ہاتھ ناف پہ باندھنے ہیں، کوئی کہے گا حضور نور ہیں یا بشر ہیں، کوئی کہے گا جی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج جسمانی تھی یا روحانی۔ مطلب یہ ساری چیزیں ہم آپ میں ڈیولپ کریں گے، یہ ساری چیزیں، تو یہ فرقہ واریت ہم پھیلائیں گے آپ کی مساجد میں، آپ کے معاشرے میں، تو یہاں اس میں سے کوئی بھی ایک مسلمان نہیں ہے۔ خاموش ہو گئے کہ یہ کیا کیا جا سکتا ہے۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ہمیں فرقوں میں بانٹ دیا گیا ہے، یہ صرف اور صرف اس لیے کہ اگر مسلمان ایک جگہ پہ اکٹھے ہو گئے تو وہ دن مسلمانوں کے عروج کا دن ہوگا، وہاں سے مسلمانوں کا عروج شروع ہو جائے گا۔ بالخصوص یہ پاکستان میں آپ دیکھتے ہیں کبھی صحابہ کرام کی شان میں گستاخی ہو جاتی ہے، کبھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی ہو جاتی ہے، کہیں کوئی بدبخت اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخی کر دیتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پہلے تو وہ عیسائی یہودی بھیجا کرتے تھے کہ آپ جاؤ مسلمانوں کے ملکوں میں جا کے یہ تفرقے پھیلاؤ۔ اب دیکھیں جو کوئی بھی صحابہ و اہل بیت میں دراڑ پیدا کر رہا ہو، جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو نور و بشر کے اس میں آپ کو الجھا رہا ہو، جو قرآن سے آپ کو دور کر رہا ہو، صرف ان باتوں میں آپ کو الجھا رہا ہو، تو سمجھ جائیں یہ وہ اس فیکٹری کی پیداوار ہے، کیونکہ اب انہوں نے یہاں پہ ایسی کی ذہن سازی کر دی ہے کہ اب انہیں یہودی عیسائی بھیجنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اب وہ یہ جو ادھر کے ملا حضرات ہیں جو صرف اپنے پیٹ پہ ہاتھ مارتے ہیں، جنہیں صرف روٹیاں سیدھی کرنی ہیں، وہ ان کو یہ خریدتے ہیں، انہیں فنڈنگ کرتے ہیں، کوئی صحابہ کرام کی گستاخی کروا کے اسے فنڈنگ کرتے ہیں، پھر وہ باہر لے جاتے ہیں اسے، کوئی اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخی کروا کے اسے کروڑوں ڈالر سے نوازتے ہیں۔ تو ناظرین کرام ایک بات یہ ذہن میں رکھ لیں کہ جو آپ کو قرآن و حدیث کی بات بتائے، جو آپ کو جوڑنے کی بات بتائے، آپ نے اس کا دامن پکڑنا ہے۔ ہم اختلاف رائے اگر کرنا چاہیں تو اختلاف رائے ادب کے دائرے میں رہ کے بھی کیا جا سکتا ہے۔ صحابہ کرام میں اختلاف رائے ہو جاتی تھی، کتنے ہی صحابہ کرام ہیں ان میں اختلاف رائے ہو جاتی تھی، لیکن کوئی ایک روایت بتا دیں کہ کسی صحابی نے دوسرے صحابی کو نعوذ باللہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کوئی ہلکا جملہ بھی بولا ہو۔ اختلافات اپنی جگہ، اپنے لہجوں کو درست رکھیں، اپنے شعور کو زندہ رکھیں، اور دیکھیں جو آپ کو اس چیز سے جدا کر رہا ہو، جو فرقوں میں بانٹ رہا ہو، سمجھ جائیں وہ اس نواب چھتاری نے جو انگلینڈ میں، جو لندن میں وہ فیکٹری دیکھی یہود و نصارہ کی، وہ سمجھ جائیں وہ فیکٹری ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں فرقہ واریت سے ہٹ کے ہمیں پکا و سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پکی و سچی محبت عطا فرمائے، صحابہ و اہل بیت اطہار کی پکی و سچی محبت عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ کیجئے گا، لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔